वॉर्म वेलकम जनरल एजाज अमान साहब। 27th रिपोर्ट है यूएन एनालिटिकल एंड मॉनिटरिंग टीम ने जिसमें उन्होंने हाईलाइट किया कि किस तरह हिंदुस्तान पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवाना चाहता है, किस तरह पाकिस्तान में काम करने वाली दहशतगर्द तंजीमों को दोबारा अफगानिस्तान के रास्ते इकट्ठा करके पाकिस्तान में दहशतगर्दी फैला रहा है पाकिस्तान में हिंदुस्तान। मैं चाहूंगा सर इसको आप जरा हाईलाइट कीजिए कि अब एक चेहरा खुल के सामने आया है, पाकिस्तान ने डोजियर दिया, यूएन ने उसको इंडोर्स कर दिया, तो क्या एक्शन होगा हिंदुस्तान के ऊपर या सिर्फ ये एक रिस्पॉन्स है आलमी दुनिया का, हिंदुस्तान पे इसका कोई असर नहीं पड़ेगा सर? अदनान, देखिए बात यह है कि ये रिस्पांस जरूर आया है, उसमें कुछ क्रेडिट हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज को और हमारे डिप्लोमेटिक मनूवर और फॉरेन पॉलिसी को जाता है, और कुछ उनके अपनी हमाकतें जिस तरीके से वो डिसइंफो लैब में एक्सपोज हुए। लेकिन उनका जो पहला कामयाबी है कि वो 10 से 15 साल ये प्रोपेगेंडा करते रहे। 15 साल सर, फ्रॉम 2005, 16 साल जी, 16 साल से वो ये प्रोपेगेंडा करते रहे और हमें इसका इल्म नहीं हो सका। ये जो हाइब्रिड वॉर का एक है ना एरिया या जोन जिसमें हाइब्रिड वॉर होती है, ये अमन और ऑल आउट कन्वेंशनल वॉर के दरमियान जितना ग्रे जोन है इसके अंदर लड़ी जाती है, और इसमें नैरेटिव शेपिंग, नैरेटिव बिल्डिंग, प्रोपेगेंडा और इंफॉर्मेशन का बहुत अहम रोल होता है, मईशत और बाकी चीजों के अलावा। तो इसमें हिंदुस्तान ने बड़ी कामयाबी से, क्योंकि टेक्नोलॉजिकली और कंप्यूटर में वो हमसे बहुत आगे हैं, सॉफ्टवेयर मेकिंग में और उसके एक्सप्लॉयटेशन में, तो उन्होंने बड़ी कामयाबी से 16 साल एक नैरेटिव चलाया और पाकिस्तान को एक दहशतगर्द रियासत डिक्लेयर करवाने के लिए उन्होंने अपना पूरा जोर लगाया। ये हमारी खुशकिस्मती, और उस वक्त के रीजनल एनवायरनमेंट ऐसे थे कि हम इस ट्रैप में नहीं फंसे और हमारे खिलाफ कोई बड़ा इंटरनेशनल जो सैंक्शन थी वो इस एतबार से नहीं लगी और हमें दहशतगर्द डिक्लेयर नहीं किया गया। उन्होंने अपनी पूरी कोशिश की, लेकिन अब देखना यह है कि इसकी जब एक्सपोजर हो गया है, जब ये दुनिया के सामने खुल के आ गई है और अब दुनिया को ये पता चल गया है कि हिंदुस्तान किस तरीके से कर रहा था, इसकी आवाज हमें बाज़गश्त ब्रिटिश पार्लियामेंट में भी सुनाई दी और अब यूएन की रिपोर्ट्स में भी है। लेकिन नेक्स्ट जो आपका सवाल है वो हमारे लिए भी वो इतना ही हम उसको देख रहे हैं कि किस तरीके से इसको अमली जामा पहनाया जाता है। क्या इतना कह देना काफी है या हिंदुस्तान के ऊपर कोई डिप्लोमेटिक प्रेशर आएगा और उसको इन चीजों के लिए उसको एक प्यूनिटिव एक्शन उसके खिलाफ लिया जाएगा? साइबर वॉरफेयर, माफी चाहूंगा सर, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अफगानिस्तान में जिन दहशतगर्द तंजीमों को ऑर्गेनाइज किया हिंदुस्तान ने सर, वो पाकिस्तान में सैकड़ों हमले करा चुके हैं सर, मेरे मासूम बच्चे मार दिए गए। तो कहीं ना कहीं दुनिया को सोचना चाहिए कि हिंदुस्तान जो दहशतगर्दी की सपोर्ट पाकिस्तान में पिछले 16-17 साल से कर रहा है, हिंदुस्तान पर सैंक्शंस लगनी चाहिए, हिंदुस्तान की बात उठानी चाहिए पूरी दुनिया में सर, पूरी दुनिया को इस पर आवाज उठानी चाहिए मेरे ख्याल में। बिल्कुल, साइबर क्राइम के जोन में जो हम पहले बात कर रहे थे और दहशतगर्दी जो स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म है और मनी लॉन्ड्रिंग है, इसकी हम एविडेंस दुनिया को दे चुके हैं। और कुलभूषण यादव जैसा जो रॉ का ऑपरेटिव है वो आज भी हमारी कस्टडी में है, उसकी कन्फेशन और फिर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जो हम केस लेकर गए, इसकी वजह से अब कोई अभाम इसमें नहीं रह गया कि हिंदुस्तान रियासती दहशतगर्दी पाकिस्तान के अंदर कर रहा है। फिर वो जो 66 कैंप्स जिनके हमारी इंटेलिजेंस ने बात की थी, और जिस तरीके से खुद यूएन की रिपोर्ट में और एक अमेरिकन जरीदे की रिपोर्ट आई थी जिसमें कहा गया था कि हिंदुस्तान अफगानिस्तान की सरजमीन को इस्तेमाल करते हुए इन दहशतगर्द तंजीमों को ऑर्गेनाइज करके बलूचिस्तान के अंदर दहशतगर्दी करवा रहा है, तो चार्ज शीटिंग तो मुकम्मल हो चुकी है। अब देखना यह है कि क्या हिंदुस्तान के खिलाफ कोई प्यूनिटिव एक्शन लिया जाता है या जो इंटरनेशनल मोरालिटी है वो एक दफा फिर हमें डिसअपॉइंट करती है। और स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट, यहाँ पे एक एडिशनल सवाल पूछना चाहूंगा सर। हमने कुलभूषण यादव पकड़ा, ये दुनिया की तारीख में ऐसी मिसाल नहीं मिलती, ये हमारी सिक्योरिटी इदारों की, खुफिया एजेंसीज की बहुत बड़ी सक्सेस थी, लेकिन हम नाकाम रहे पिछले 3 सालों में अपनी एजेंसीज के कारनामे को दुनिया भर में मनवा सकें। अब जो डिसइंफॉर्मेशन फैलाई गई हिंदुस्तान की जानिब से, उसको एक्सपोज किया और फिर आईएसपीआर ने जो एक बड़ा रोल अपना प्ले किया दुनिया के सामने हिंदुस्तान का मकरू चेहरा रखने में, तो आईएसपीआर ने, एजेंसीज ने अपना रोल प्ले कर दिया सर। अब बात आती है कि हम उसको दुनिया के सामने कैसे पेश करते हैं।
وہ کلبھوشن کے ٹائم میں بھی ہم ناکام رہے تو کیا ڈس انفارمیشن جو ہندوستان نے پھیلائی اور ہم نے ایکسپوز کیا، کیا ہم خدا نخواستہ اس ایکسپوز کے بعد کہیں ناکام نہ ہو جائیں سر؟ دیکھیں، کلبھوشن یادیو کا کیس تو ایک انتہائی اس وقت کی حکومت کا بڑا کمزور پہلو رہا ہے، اور اعتزاز احسن کو نیشنل اسمبلی کے فورم پہ یہ کہنا پڑا کہ پرائم منسٹر اپنے منہ سے کلبھوشن یادیو کا نام لیں تو میں انہیں انعام دوں گا۔ لیکن نواز شریف صاحب نے اس وقت بہت لیٹ ڈاؤن کیا ملک کو، اور اتنا بڑا آپریٹو ہمارے ہاتھ میں آنے کے باوجود ہم ہندوستان کو دہشت گردی کی چارج شیٹنگ نہیں کروا سکے انٹرنیشنل ایجنسیز میں، نہ ہم نے یونائٹڈ نیشن میں جا کے اس کیس کو اس وقت اٹھایا۔ یہ ایک بہت بڑی ناکامی تھی۔ لیکن ابھی یہ جو ڈس انفو لیب ہے جو یورپین یونین میں جس کا انکشاف ہوا ہے، اس کو لے کر ہم گئے ضرور ہیں یونائٹڈ نیشن کے پاس، ہم نے اسے ڈوسیز میں شامل کیا ہے۔ اس کی آواز کانگریس سے اور ہیومن رائٹس کمیشن جو یو این کا ہے وہاں سے بھی اٹھنا شروع ہوئی ہے، اور یونائٹڈ جو یو کے ہے ان کے پارلیمنٹ میں بھی اس بات کو زیر بحث لایا گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ دنیا اپنے اسٹریٹجک مفاد کی خاطر خاموش رہتی ہے، اور ہندوستان کو ایز اے پروکسی چائنا کے خلاف استعمال کرنے کے لیے اس کو ایز اے پریشر ٹیکٹک صرف یوز کرتی ہے کہ ہندوستان ان کی بات مان جائے یا ہندوستان کے خلاف کوئی پیونیٹیو ایکشن لیتے ہیں، تو اس میں سارا رول ہمارا ہی نہیں ہوگا۔ ہم نے اپنی جو پوری کوشش کرنی ہے وہ ہم کر رہے ہیں، لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ ہم کتنا اور ڈپلومیٹک پریشر ماؤنٹ کروا سکتے ہیں مسلم ریاستوں سے، لائک مائنڈڈ کنٹریز سے۔ پاکستان کو اس سارے ایکسپوز کے بعد کیا اسٹریٹجی اپنانی چاہیے؟ اگلے اقدامات آپ کے خیال میں فوری طور پہ کیا لینے چاہیے تاکہ یہ نہ ہو کہ کلبھوشن کی طرح ہم کلبھوشن جیسی بڑی اچیومنٹ کے بعد بھی کچھ حاصل نہیں کر پائے دنیا بھر سے؟ اگر اتنا بڑا کیس ہم نے ایکسپوز کیا ہے تو حاصل کیسے ہوگا؟ کیا اسٹریٹجی پاکستان کو اپنانی چاہیے؟ دیکھیں، ایک تو ہمیں امریکہ کے ساتھ بڑی سٹرونگ ڈپلومیسی کے ذریعے ان کے ساتھ بات کرنی پڑے گی، کیونکہ پریزیڈنٹ جو بائیڈن ٹرمپ سے بہت مختلف ہیں، اور وہ ہیومن رائٹس کے بارے میں اور دہشت گردی کے بارے میں اور منی لانڈرنگ کے بارے میں بالکل ڈیفرنٹ ویو رکھتے ہیں۔ تو ایک تو ہمیں ان کو اپروچ کرنا چاہیے، امریکہ کو جو ہے کہ بہت بااثر ملک ہے۔ دوسرا، ہمارا جو سافٹ ویئر ہے اس کے ذریعے جو سوشل میڈیا ہے، ٹویٹر اور باقی جو سوشل میڈیا کے ٹولز ہیں، ان کو اتنا منظم طریقے سے ہندوستان کی جو دہشت گردی ہمارے ملک میں ہے اس کو، اور جو کشمیر میں ہیومن رائٹس وائلیشن ہو رہی ہیں اس کو ہم جتنا ایکسپوز کریں گے اتنا دنیا میں ہماری آواز دور تک سنائی دے گی۔ کیونکہ جب آپ یہ دیکھتے ہیں کہ نانا کی چھاتی پہ ایک معصوم بچہ بیٹھ کے رو رہا ہے اور ایک ڈیڈ باڈی کے اوپر، یا ایک جیپ کے آگے ایک نہتے کشمیری کو باندھ کے چلایا جا رہا ہے، بچوں کو پیلٹ گن سے اندھا کیا جا رہا ہے، تو یہ تصویریں اور یہ امیجز بہت بڑا کردار ادا کریں گی ہندوستان کو نکیل ڈالنے کے لیے اور ان کو ایکسپوز کرنے کے لیے۔ تو ہمیں ان دونوں ایریاز میں، ڈپلومیٹک فیلڈ میں بھی، پولیٹیکل فیلڈ میں بھی اور سوشل میڈیا میں، ہمیں بہت زیادہ محنت سے کام کرنا پڑتا ہے۔ سر 30 سیکنڈ ہے میرے پاس۔ ایف اے ٹی ایف کی گرے لسٹ سے نکلنے کے لیے یہ جو ہندوستان کے خلاف ہمیں ثبوت ملے، یہ کس حد تک کار فرما ہو سکتے ہیں سر؟ مجھے نہیں لگتا کہ اس میں ہمیں کوئی بڑی کامیابی ملنے جا رہی ہے، کیونکہ اس کے پیچھے ڈیزائن اور ہے۔ یہ پاکستان کو معاشی طور پہ دباؤ میں رکھنا اور اپنی کچھ شرائط منوانے کے لیے یورپ اور امریکہ ہمیں استعمال کریں گے، اور اس میں سیدھی سی بات ہے کہ پاکستان اور چائنا کا جو اسٹریٹجک کوآپریشن ہے، اور جس طریقے سے پاکستان ایک آلٹرنیٹو روٹ انٹرنیشنل ٹریڈ کے لیے چائنا کو پرووائڈ کر رہا ہے، اس کی قیمت ہمیں دینی پڑے گی۔ تو ہمیں بہت جلدی اس میں سے نکالے جانے کے امکانات نہیں ہیں۔ بہت شکریہ